बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, राहम टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। सिलसिला नक्शबंदिया के बुज़ुर्ग गुज़रे हज़रत मौलाना उबैदुल्लाह अहरार। मौलाना उबैदुल्लाह अहरार रहमतुल्लाह इतने पाए के बुज़ुर्ग हैं, सिलसिला नक्शबंदिया के इतने ऊंचे मुकाम के बुज़ुर्ग हैं कि उनके सिर्फ खुलफा 35,000 सिर्फ खुलफा हैं। मुरीदीन की तादाद तो कहा, सिर्फ खुलफा 35,000 है। और लिखा कि अगर अपने ज़माने में वो खुल्लम खुल्ला बैत करना शुरू कर देते तो रूए ज़मीन पर उस वक़्त शायद किसी पीर को कोई मुरीद मिलता, सारे के सारे उन्हीं से बैत हो जाते। लेकिन आपकी बैत करने की शराइत बड़ी सख्त थी और आप अपनी शान से रहते थे। आपको बैत करने के हवाले से किसी किस्म का कोई आपको शौक़ व ज़ौक़ नहीं था। हाँ, कोई ज़बरदस्ती बैत हो जाता तो बैत कर लेते। इतने ऊँचे पाए के उनका ज़िक्र अल्लामा जामी रहमतुल्लाह अलैह ने सुना कि बड़े पाए के बुज़ुर्ग हैं उबैदुल्लाह अहरार, तो चलो उनसे जाकर बैत होते हैं। कितने बड़े पाए के बुज़ुर्ग, उनसे जाकर बैत होता। अब वो सफ़र किया उन्होंने, अपने इलाके से चले हैं और वहाँ जब पहुँचे तो पता चला उनका घर का जी ये हवेली, ये आलीशान हवेली हज़रत की है। अच्छा, तो दिल में सोचना कि अच्छा ये तो सुना था बहुत बड़े अल्लाह के वली और ये आलीशान हवेली। अब ये सोच ही रहे थे कि दरवाज़ा हवेली को खुदाम ने खोला और हज़रत शाही घोड़े पे बैठ के आ रहे बाहर, और पीछे और घोड़ों की लाइन। कहाँ जा रहे? हज़रत शिकार करने जा रहे हैं, शिकार करें, शिकारी कुत्ते भी साथ। और हालत यह है कि जो आपके शाही घोड़े और सवारियाँ, उनकी जो है वो उनकी लगामें बांधने की कीलें भी सोने की, कीलें भी सोने की, चांदी की, शान के साथ हज़रत रवाना। अब इन्होंने जब देखा तो हैरान हो गए, यार ये क्या, ये दुनिया ही दुनिया, ये कैसे अल्लाह के वली हैं भाई? अल्लाह वाले तो ठोकर मार के रखते हैं और ये अजीब वली हैं। तो उनको देख के एक जुमला कहा अल्लामा जामी ने कि नमर्द अस्त आंके कि दुनिया दोस्त दारत, कि ये मर्द हक़ नहीं हो सकता जो दुनिया को दोस्त रखे। ये जुमला उन्होंने अपने आप में ही कहा, क्योंकि ख़ुद भी अल्लामा जामी शायर थे। ना मर्द अस्त आंके दुनिया दोस्त दारत, यार ये मर्द हक़ नहीं हो सकता जो दुनिया को दोस्त रखे। ये बात की तो दिल में सोचा नहीं, इनसे बैत नहीं होते, ये तो कोई दुनियादार पीर लगते हैं। तो हज़रत चले गए। अब इन्होंने सोचा इतना लंबा सफ़र किया, थके हुए हैं, तो करीब देखा एक मस्जिद थी, तो वह मस्जिद में जाके लेट गए कि चलो आराम करके फिर वापस अपने वतन जाता हूँ। खामख्वाह शोहरत हो गई है, लेकिन मकाम वो नहीं है कि जो औलिया अल्लाह का होता है। सो गए। अब सोए तो ख्वाब देखते हैं। ख्वाब क्या देखते हैं कि मैदान हशर कायम है और वो लोग जिन्होंने इन अल्लामा जामी से अपना कर्ज़ लेना था, उन्होंने इनके गले में रस्सा डाला और घसीट रहे हैं, चलो अल्लाह के दरबार में हमारा कर्ज़ा दो। अब वो बेचारे मिन्नत कर रहे, मुझे माफ़ कर दो यार, अल्लाह के पास नहीं ले जा, मैं मुफलिस गरीब, मेरे पास कुछ नहीं है। कहा कि नहीं नहीं, सारी ज़िंदगी तूने दिया नहीं और आज अल्लाह का दरबार लगा, अब तो हिसाब करना ही करना है। तेरी नेकियां कोई हो तो नेकियां हम लें, तो पता चला कि नेकियां भी तेरे पास नहीं है, चलो घसीटो अब अल्लाह के पास। अब उनको घसीट रहे। अब ये नज़ारा इधर हो रहा है, इधर देखा कि हज़रत मौलाना उबैदुल्लाह अहरार रहमतुल्लाह अलैह उसी शान व शौकत का घोड़ों के साथ गुजर रहे हैं। वह रुक गए। कहा मियाँ क्या बात है, तुम इस आदमी को क्यों सताते हो? कहा जी हज़रत आपको नहीं पता, यह कर्जा खाए बैठा है, दुनिया में तो इसने दिया नहीं, टालता मटोलता रहा, और आज अल्लाह का दरबार लगा, आज हमने अपना कर्जा लेना है। तो हज़रत फरमाया मियाँ तुम आदमी लोगे कर्जा लोगे? और अगर ये आदमी क्या करना है, खुद कंगाल है, हमें तो कर्जा चाहिए। तो हज़रत अपने खादिम से इशारा किया, इनका कर्जा पूरा करो। उसने थैली खोली, अशरफ में जी कितना, हर एक को जनाब सारा सबके कर्ज़े अदा की। वो बड़े हैरान हुए, अच्छा, और उसको छोड़ दिया। अल्लामा जामी की एकदम आँख खुल गई। तो दिल में सोचा कि यार मैंने अंदाज़ा गलत लगाया है, ये शाही शान के अंदर जो है ये तो खुदा का वली छुपा हुआ है, ये ऐसे नहीं है, गलती हो गई। अब ये इंतज़ार में बैठ के कि शाम को जब शिकार से वापस आएंगे तो मैं दरख्वास्त बैत की कर दूँगा, क्योंकि अल्लाह ने मुझे दिखा दिया कि ये दुनियादारी जो है ये दुनियादारी नहीं, सामान आखरत है, कि देखो मेरी कैसे मदद हुई। अब शाम को हज़रत जब वापस आए और ये हवेली के पास ही बैठे थे, जाके हज़रत के कदमों पे गिर गए। हज़रत अपना ग़ुलाम बना लीजिए, बैत कर लीजिए। हज़रत ने कंधों से पकड़ के उठाया, फरमाया कि सुबह मुझे देख कर जो तुझे ख्याल आया था वो मुझे सुना,
اب تو رونے لگا، حضرت معاف کر دیجئے، میں چک دیہات کا دیہاتی آدمی، میں تو دیہات کے ماحول کی وجہ سے سوچا تھا غریب فقیر قسم کے اولیاء اللہ ہوتے ہیں، مجھے کیا پتہ ہے شہروں کے اندر رہنے والے ولیوں کی شان الگ ہوتی ہے، خدا نے ان کو دنیا ان کے اوپر ریل پیر کر دی ہوتی، یا اللہ میں دیہاتی حضرت میں دیہاتی آدمی، مجھے معاف کرے غلطی ہو گئی۔ کہا کہ نہیں وہ جملہ جو تو نے کہا وہ صحیح کہا، لیکن مجھے سنا، میں تیری زبان سے میں سننا چاہتا ہوں۔ دیکھو کشف و کرامت کا عالم دیکھو، اللہ نے منکشف کر دیا۔ اب علامہ جامی بولے کہ میں نے جب آپ کی شان و شوکت دیکھی تو مجھے لگا کہ یار ہمارے چک دیہات میں ٹوٹی چٹائیوں پہ ولی اللہ بیٹھتے ہیں، چٹی روٹی کھاتے ہیں، اور یہاں تو سواریوں کی کیلیں سونے کی ہیں۔ تو میں نے کہا کہ یار یہ تو دنیا داری ہے، یہ کوئی پیر بزرگ نہیں ہے۔ تو میں نے یہ کہہ دیا، نہ مرد است آں کہ دنیا دوست دارت، نہ مرد است آں کہ دنیا دوست دارت، کہ یہ مرد حق نہیں ہو سکتا جو دنیا کو دوست رکھے۔ بھئی یہ میں نے کہہ دیا۔ حضرت نے جیسے ہی سنا تو فرمایا اگر دارت برائے دوست دارت، اگر دنیا کو دوست رکھے تو دوست کے لیے دوست رکھتا ہے۔ حضرت نے شعر پورا کر دیا، اگر دارت برائے دوست دارت، دنیا کو اگر دوست رکھتا ہے تو وہ اس دوست کے لیے دوست رکھتا ہے۔ یہ جامی، یہ دنیا جو میری نظر آتی ہے اس دوست کے لیے ہے، اس دوست کے منشا پر لٹاتا ہوں اس دنیا کو اور اللہ کا قرب پاتا ہوں۔ اللہ اکبر۔ دیکھو یہی دنیا آپ کو کہاں سے کہاں لے کے جا رہی ہے۔ عبید اللہ احرار جیسا آدمی جو روحانیت کا خزانہ تو ہے ہی ہے، لیکن مادیت کی دولتیں بھی اللہ پر جب قربان کر رہے ہیں، اللہ کی مخلوق کی خدمت پہ قربان کر رہے ہیں، تو ان کی منقبت کا عالم یہ ہوا کہ ان کے درجے کا پیر اس زمانے میں نہیں تھا۔ 35,000 ان کے خلفاء، شاہ غلام علی جیسا آدمی وہ ان کا مرید۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے، تو مومن کی شان پر یہی ہو کہ دل دنیا سے نہ لگا ہو، دل دنیا سے نہ لگا ہو۔ جیسے کہ پیران پیر شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ دنیا کو جیب میں رکھو، جیب میں رکھو، لیکن دل میں دنیا کو نہ رکھو، دل میں اس دنیا کے عطا کرنے والے کو رکھو۔ یہ دل یہ اللہ کے اپنے رکھنے کے لیے ہے۔ جس دل میں اللہ آ جاتا ہے تو اس کی جیبوں سے دنیا ختم نہیں ہوتی، لیکن جس دل میں اللہ نہ آئے تو پھر وہ خسر دنیا والآخرہ، دنیا میں بھی مفلس ہے، آخرت میں مفلس ہوتا ہے۔ ہاں دل کو اللہ کے لیے سجا کے رکھو۔ اور امام رومی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ خود اللہ تبارک و تعالی حدیث قدسی میں ارشاد فرماتے ہیں، لا یسونی ارضی ولا فی السماء، میں آسمان و زمین کی وسعتوں میں نہیں سما سکتا ہوں، میری ذات اتنی بڑی ہے، میری کبریائی اتنی بڑی ہے کہ زمین کی وسعتیں اس کے لیے ناکافی ہیں۔ ولاکن یسونی فی قلب عبد المؤمن تقی، میں جب سمانے لگتا ہوں تو ایک مومن متقی کے دل میں سما جاتا ہوں۔ اور جس دل میں جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اتر آتا ہے، بادشاہوں کا بادشاہ اتر آتا ہے، ساری بادشاہ اس کے قدموں میں آ جاتی ہے۔